अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, आरजे महवी साहिबा की वीडियो मैंने अभी अभी देखी है और वीडियो देखने के बाद जो मेरा दिमाग घूमा है, मैंने सोचा अभी के अभी मैंने वीडियो बनानी है और आप सब लोगों को भी याद दिलाना है कि अभी कुछ महीने 3 महीने पहले अभी 3 महीने पहले क्या कुछ हुआ था आरजे महवी साहिबा की लाइफ में। 3 महीने पहले अपने शौहर को ये बेगैरत और पता नहीं कौन कौन सी गालियाँ और कौन कौन से अलकाबात से नवाज रही थी अपने चैनल पे बैठकर और बता रही थी, कह रही थी अपनी ऑडियंस को कि मेरे साथ जुल्म हुआ है, मेरे साथ ज्यादती हुई है, मुझे मेरा शौहर 3 तलाकें दे के चला गया है और बलोचों को गालियाँ देना, पता नहीं क्या कुछ हुआ था 3 महीने पहले। अभी ज़्यादा अरसा नहीं हुआ है, तो सारी बातें आप लोगों को याद होंगी और अगर नहीं याद तो मैं किस लिए हूँ, मैं आप लोगों को याद दिलाऊंगी कि 3 महीने पहले क्या कुछ हो चुका है। वीडियो आज की बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। आप सब लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को फुल वॉच करना है, लाइक करना है, शेयर करना है। चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। तो चलें जी, वीडियो को शुरू करते हैं। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। कभी कभी कुछ भाई साहब हमें इस तरह के कमेंट्स करते हैं, ख़ुसूसन आसिया की वीडियो पे आजकल इस तरह के कमेंट्स आते हैं, या और भी जले आराई वाली औरतों के अगर ऊपर हम बात करें तो इस तरह के कमेंट्स हमें किए जाते हैं कि ये उन औरतों के ऐब हैं, उन औरतों के ऐब आप आके गिनवा के और इस तरह मतलब उनका गुनाह अपने सर ले रही हैं, बला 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 इस तरह की बातें की जाती हैं। अभी मुझे आप बताएं कि आरजे महवी साहिबा जैसी औरतों की वीडियोस देख के कोई इंसान कैसे चुप रह सकता है? कोई इंसान मतलब कौन इंसान होगा, कौन मुसलमान होगा जो वो इस तरह की वीडियो देख के खामोश रहेगा? मेरा ख्याल है सिर्फ वही औरतें, वही मर्द ही खामोश रहेंगे जिनका रिएक्शन चैनल नहीं है, बाकी तो सब आवाज़ उठाएंगे कि ये गलत कर रही है। जो भी उनके सब्सक्राइबर हैं, जितने भी उनको टिकटॉक पे भी फॉलो करते हैं, जो भी उनको लोग देखते हैं, सब उनको नेगेटिव कमेंट्स ही करेंगे और जिनके चैनल्स हैं वो सब भी इसी टॉपिक पे बात करेंगे कि अभी 3 महीने पहले मैडम जी आपने कहा था, चीख चीख के कहा था कि मेरा शौहर बेगैरत है, मेरा शौहर ये जो मैंने मकान बनवाया है दिन रात एक करके मेहनत करके, अपनी मेहनत से मैंने ये एक मकान बनवाया है और मेरा शौहर चाहता है कि ये मकान मेरे नाम कर दिया जाए। मेरा शौहर मेरी यूट्यूब की इनकम जो है वो ATM से निकलवा के और वो भी अपने साथ दुबई ले गया है। मेरे साथ मेरे शौहर ने इस कदर लड़ाई की है और लड़ाई करने के बाद वो मुझे डिवोर्स दे के 3 बार डिवोर्स दे के चला गया और इस बात के लिए आपने अपने बच्चों को गवाह बनाया था। और फिर व्यूवर्स इसी पे बस नहीं हुई, आरजे महवी साहिबा ने फिर एक पेपर शेयर किया जिस पे लिखा हुआ था तलाकनामा और उस तलाकनामे पे इनके हस्बैंड के साइन भी थे बाकायदा, ये आप देख भी सकते हैं। और मैंने मज़ीद निशानदही के लिए नाम पे और जिधर वो लिखा हुआ है वहाँ पे मैंने दायरा भी बना दिया है, तो आप लोग देख सकते हैं वाज़े तौर पर। और मेरा ख़्याल है कि अंधे को भी नज़र आ जाएगा कि क्या हो गया और क्या नहीं हुआ। और ये सब कुछ इस मोहतरमा से किसी ने भी, अच्छा यहाँ पे मुझे एक और भी बात अभी याद आ गई, जो बलोचों को गालियाँ दी गई थी और फिर क्योंकि बाद में बलोचों ने इसे धमकियाँ दी थी, इसे गालियाँ दी थी, तो फिर इसने डरते हुए कपाते हुए वीडियो बनाई थी और कहा था कि ये जो कुछ भी मैंने कहा है सिर्फ मैंने अपने शौहर को कहा है, उसके और गाली देने के बाद कहा था कि उसके पता नहीं फलाने फलाने चाचे को कहा है, फलाने फलाने उसके मामे को कहा है। ये सारी मतलब जो भी गालियाँ दी हैं ये मैंने अपने ससुराल वालों को दी हैं। और फिर उसने वाज़े करके बताया कि मैं बलोचों को ये सारी गालियाँ नहीं दे रही थी, मैं सिर्फ अपने शौहर को दे रही थी। तो ये सारी बातें वैसे आप लोगों को याद ही होंगी, भी मैं क्या आप लोगों को याद दिलाऊं। बहरहाल आज हुआ ये है कि अचानक से उसका शौहर वापस आ गया और वापस आने के बाद सरप्राइज़ मिला है और आज दोनों बाहों में बाहें डाल के घूम फिर रहे हैं, सैरें की जा रही हैं, बेगैरती की इंतहा कर दी गई है। आरजे महवी साहिबा ने इस बार तो हद ही कर। मुझे आप लोग ये बताएं कि ये औरत ऐसा कैसे कर सकती है? एक इंसान की खातिर इसने बलोचों को गालियाँ दी और बलोचों के बारे में कहा कि ये बलोच वो बरादरी है जो गंद खराबे में से मतलब आप समझ सकते हैं वहाँ से ये पैसे चुनती है।
ایسی جگہ سے یہ پیسے چنتی ہے، یہ بلوچ وہ برادری ہے، اور پھر بعد میں کہتی ہے کہ میں صرف اپنے شوہر کو کہہ رہی تھی، اس کے فلانے چاچے کو کہہ رہی تھی، اس کا ایک پتہ نہیں کوئی ماما ہے اس کو کہہ رہی تھی، میں سارے بلوچوں کی۔ حالانکہ جب اس نے یہ بات کی تھی تب اس نے کہا تھا کہ میری مرحوم ماں کہا کرتی تھی کہ بلوچ وہ برادری ہے جو پیسے اٹھاتی ہے گند میں سے، اور دوسرے دن پھر وہ اپنے بیان سے مکر جاتی ہے۔ چلیں ٹھیک ہے، وہ ساری باتیں بھی برداشت کے قابل ہیں، لیکن یہ بات ہم کیسے برداشت کر لیں کہ یہ آ کے ویڈیو بنا کے کہتی ہے کہ میرا شوہر مجھے طلاق دے کے چلا گیا ہے، اس چیز کے گواہ میرے بچے ہیں، پھر قرآن پاک اٹھا کے اور پتہ نہیں کیا کیا حرکتیں کی گئی، کون سی بات میں اب یہاں پہ آپ لوگوں کو یاد دلاؤں۔ اور پھر وہ پیپر جو میں نے ابھی آپ لوگوں کو دکھایا بھی ہے، آپ لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کیا ہے، جس کے بعد کوئی اندھا بھی ہوگا تو وہ یہی کہے گا کہ طلاق واقع ہو چکی ہے، اس کے بعد ابھی یہ ہاتھوں باہوں میں باہیں ڈال کے گھوم پھر رہے ہیں، ولاگنگ کی جا رہی ہیں۔ یہ کیا ہو رہا ہے پاکستان میں ولاگنگ کے نام پہ؟ میں کہتی ہوں ولاگنگ نہیں کہنا چاہیے، یہاں پہ ولگر کا لفظ استعمال کرنا چاہیے کہ یہ کیا کر کیا رہے ہیں، یہ ولاگر کر کیا رہے ہیں۔ ولاگنگ اس طرح سے کی جاتی ہے، مطلب آپ جھوٹ موٹ کے جھگڑے دکھا کے اور اس طرح بتا کے کہ میرا شوہر جب گیا مجھے طلاق دے کے گیا، اب پھر جو وہ واپس پاکستان آیا ہے دبئی سے تو پھر ہم لوگوں کی طلاق ختم ہو گئی ہے۔ وہ ڈرامہ کدھر گیا آپ کا؟ وہ لڑائی جھگڑا، وہ گند میں سے پیسے چننا، وہ بلوچ، وہ سب کچھ کدھر گیا؟ بے غیرتی بے شرمی کے سارے ریکارڈ آپ نے توڑنے ہیں، مطلب آپ نے قسم کھائی ہوئی ہے کہ آپ نے یہ سب کچھ کرنا ہے۔ ابھی پھر جب آپ کا شوہر چاہے گا تو پھر آپ یہ ڈرامہ کریں گی کہ پھر میرے ساتھ ایسا ہو گیا، میرے ساتھ یہ ظلم ہو گیا، میرے ساتھ یہ ہو گیا، پھر آپ ویڈیو بنائیں گی اور پھر یہی کہیں گی کہ میرا ATM بھی وہ لے کے چلا گیا۔ پھر 80,000 آپ کو امداد بھی آئی تھی، کس بات پہ امداد آئی تھی آپ کو؟ صرف اسی بات پہ کہ آپ مظلوم تھی، آپ کے ساتھ ظلم ہوا تھا، یہ چیز آپ نے بتا کے 80,000 روپے کی امداد آپ نے لی تھی اسٹرانگ عظمیٰ سے۔ او یار ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ مطلب آپ ایک مظلومیت کا ڈرامہ کر کے، پورا ڈرامہ رچا کے، کھیل رچا کے، امداد کے پیسے کھا کے بیٹھ گئی، اتنے لوگوں کی ہمدردیاں لے کے آپ بیٹھ گئی، ویوز آپ نے لیے صرف اور صرف یہ بتا کے کہ آپ کے ساتھ بلوچ ظلم کر کے گیا ہے، اور بلوچ واپس آ گیا اور آپ ابھی ولاگنگ کر رہی ہیں، آپ ہنی مون پہ جا رہی ہیں۔ میرا تو دماغ ہی سن ہو گیا، میں مطلب یہ سمجھ ہی نہیں پا رہی کہ ہو کیا رہا ہے۔ مطلب طلاق یہ کوئی عام بات تو نہیں ہے ویورز، یہ کوئی عام بات تو نہیں ہے کہ مطلب اتنی بڑی بات کا آپ لوگوں نے اس طرح سے مذاق بنایا ہوا ہے۔ اسلام میں طلاق کوئی عام بات نہیں ہے، اتنی بڑی بات کا انہوں نے بس اتنا سا ڈرامہ بنانا ہے۔ 3 مہینے کیونکہ انہوں نے ہسبینڈ وائف نے الگ الگ رہنا ہے تو چلو جی یہ ڈرامہ بنا لیتے ہیں کہ ڈیورس ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، مظلومیت کا ڈرامہ کر لیتے ہیں، تھوڑا سا رو دھو لیتے ہیں، 80,000 روپے ہمیں جو ہے امداد آ جاتی ہے، ویڈیو بنا کے کہا جاتا ہے کہ ہمارے تو گھر کے اخراجات ہی نہیں پورے ہو رہے، میرا تو شوہر میرا ATM بھی لے کے چلا گیا، میرے پاس تو ہے ہی کچھ نہیں، پلے تو ہے ہی کچھ نہیں میرے پاس۔ وہ جناب پھر اسٹرانگ عظمیٰ جو ہے وہ آپ کے لیے 80,000 روپے کی امداد، ویسے تو 1 لاکھ تھی لیکن 20,000 جو کمیشن وہ انہوں نے بھی لیا تھا نا، وہ انہوں نے خود ہی بتا دیا تھا کہ 20,000 میں نے بھی لیا، تو وہ جو امداد پھر 80,000 آئی وہ انہوں نے ہڑپ کی۔ اس کے علاوہ جو ہمدردی کے لیے ہمارے چاچا گئے تھے، چاچے کا نام سنتے ہیں وہ یاد آتی ہے، مجھے ہنسی آ جاتی ہے، ہمارے جو چاچا کیا نام ہے اسلم کھوجی، ان سے جو 50,000 لوٹے گئے وہ ایک الگ کہانی ہے۔ کیا میں ابھی یہاں پہ بتاؤں، میرا فی الحال دماغ خراب ہو رہا ہے، میں طریقے سے ویڈیو بنا کے انشاءاللہ پھر آپ لوگوں کو ڈیٹیل بتاؤں گی۔ مزید معلومات کے لیے جو ہے نا میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔